बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुछ नई अपडेट्स और एक नए वीडियो के साथ गुलफाम चौधरी आपकी खिदमत में हाजिर है। फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करेंगे इमरान खान ने एक बार फिर मुखालफिन की तमाम तर उम्मीदों पर पानी फेरते हुए एक नया छक्का मारा है और उन्होंने एक बहुत बड़ी अनाउंसमेंट की है। इमरान खान जो हमेशा से ये कहते हैं ये आसाब की जंग है और आसाब की जंग मैं ही जीतूंगा, उस इमरान खान ने एक बार फिर से साबित किया है कि वो आसाब की जंग जीतने में काफी हद तक कामयाब हो चुके हैं और थोड़ा सा वो सफर बाकी है, थोड़ा सा वो रास्ता बाकी है जिससे आगे कामयाबी है। तो इमरान खान साहब ने यानी आईनी तरमीम की गई, वो नहीं घबराए। उनको मेरी अगर आप स्टार्ट से ले लें तो इमरान खान साहब के ऊपर मुकदमात बने, वो नहीं घबराए। उनके ऊपर गोलियां चली, वो नहीं घबराए। इमरान खान साहब को गिरफ्तार कर लिया गया, वो नहीं घबराए। अडियाला जेल में उनके साथ बदतरीन टॉर्चर, बदतरीन रवैया रखा गया, वो नहीं घबराए। उनकी फैमिली को पकड़कर जेल के अंदर डाल दिया गया, वो आदमी नहीं घबराया। उनकी बीवी को नाहक कैद में डाला गया, वो आदमी नहीं टूटा। उनकी बहनों को गिरफ्तार करके जेल में रखा गया, वो आदमी नहीं टूटा। उनको कैद तन्हाई दी गई, बदतरीन खाना दिया गया, उनको इतना तंग किया गया कि नॉर्मल आदमी जो होता है वो टूट जाए, लेकिन इमरान खान अपने मौक़िफ़ से पीछे नहीं हटे, वो वहीं पर कायम रहे। इमरान खान साहब के जो भांजे हैं, इमरान साहब के भांजे हैं एहसान न्याज़ साहब, उनको जेल में डाला गया, वो नहीं टूटे। किसी किस्म का कोई भी हरबा एट द एंड 26वीं तरमीम की गई, वो नहीं घबराए। आर्मी चीफ को एक्सटेंशन दे दी गई, वो नहीं घबराए। किसी किस्म का जो फैसला इस हुकूमत ने किया हो, इस निज़ाम ने किया हो, एस्टेब्लिशमेंट ने किया हो, वो इमरान खान साहब के आसाब को कमजोर नहीं कर सका। इमरान खान साहब का जो अज़म था उसको वो तोड़ नहीं सका। इमरान खान साहब का जो मोटो था, जो विजन था, उससे उनको पीछे नहीं हटा सका। यानी यहां पर आपने देखा कि इमरान खान साहब की मुखालफत में बड़े बड़े कद आवर नजर आने वाली शख्सियात जो थी वो कितने बोने साबित हुए, वो कितने छोटे साबित हुए, वो कितने गिरे हुए साबित हुए। यानी उन्होंने आखिरी हद तक गिर कर इमरान खान को तोड़ने के लिए, इमरान खान को हराने के लिए, इमरान खान से जान छुड़वाने के लिए इसराइल को भी बाप बना लिया, अमेरिका को भी बाप बना लिया, एस्टेब्लिशमेंट को बाप बना लिया और वोट को इज्जत देने वाले बूट को इज्जत देने लग गए। और असम्बली में जो जमहूरियत के अलमबरदार बनते थे वही उन्होंने जमहूरियत का, आइन का, कानून का असम्बली के फ्लोर पर कत्ल किया, सरेआम कत्ल किया। ऐसे ऐसे लोगों को इमरान खान ने एक्सपोज किया जो पिछले 70 सालों से जमहूरियत के और शराफत के लिबादे में उड़े हुए थे, गैर सियासी होने के लिबादे में उड़े हुए थे, गैर सियासी होने के लिबादे में छुपे हुए थे। ऐसे लोगों को निकाला इमरान खान साहब ने और पूरी दुनिया के सामने एक्सपोज कर दिया। अब इमरान खान साहब को अलीमा खान साहबा की मुलाकात हुई और इमरान खान साहब की अलीमा खान साहबा से मुलाकात हुई और मुलाकात में इमरान खान साहब ने उनको बताया कि 24 नवंबर, पाकिस्तानी को 24 नवंबर की डेट दी है इमरान खान साहब ने। उन्होंने कहा कि इसको फाइनल कॉल समझा जाए, 24 नवंबर 2024 को फाइनल कॉल समझा जाए और इस्लामाबाद की जानिब मार्च किया जाएगा। पाकिस्तान तरीके इंसाफ की जानिब से इमरान खान जो बानी चेयरमैन है, जो चेयरमैन पीटीआई है, उन्होंने ये अनाउंसमेंट की है कि 24 नवंबर को जो पाकिस्तान तरीके इंसाफ है वो फाइनली तौर पर प्रोटेस्ट करेगी और इमरान खान साहब की रिहाई से लेकर मैंडेट की वापसी तक और अदलिया के ऊपर होने वाले जो शब खून है उन तक तमाम तर गैर आईनी अवामिल के खिलाफ जो है सरापा एहतजाज होगी पाकिस्तान तरीके इंसाफ। तो उन्होंने फाइनली जो है वो कॉल दे दी है। मजीद उन्होंने आज मुलाकात में कहा कि 8 फरवरी को अवामी जमहूरियत में इनकलाब लेकर आए। 8 फरवरी से पहले पीटीआई का इंतखाबी निशान लिया गया। अवाम ने साबित किया कि उन्हें जुल्म का निजाम कबूल नहीं है। 8 फरवरी को अवाम ने ताकतवरों से ताकत छीन ली और जमहूरियत की बहाली हुई। 8 फरवरी को मैंडेट चोरी किया गया, 8 फरवरी से पहले बल्ले का निशान वापस लिया गया, लेकिन फिर भी ये लोग नहीं घबराए। आईनी तरमीम हुई, एक्सटेंशन हुई, हुकूमत ने, एस्टेब्लिशमेंट ने, इनके सहूलतकारों ने हर पत्ता खेला, लेकिन इमरान खान हो या पाकिस्तानी कौम हो, किसी ने हिम्मत नहीं हारी। हर बंदा अपने हिस्से का बोल रहा है। जिसकी ड्यूटी बोलने की है वो बोल रहा है, जिसकी ड्यूटी लिखने की है वो लिख रहा है, जिसकी ड्यूटी मैदान में आने की है वो मैदान में खड़ा है। हर पाकिस्तानी अपना किरदार अदा कर रहा है और इस किरदार को हमने अदा करना है। किसके लिए? अपनी जात के लिए, नहीं पाकिस्तान के लिए। सो उन्होंने आज को इस तरह का पैगाम दिया और उसके बाद जो है इमरान खान साहब ने अपने वर्कर्स को यह भी कॉल दी कि आप निकलें, एहतजाज करें और याद रखें कि ये सिस्टम जो है, ये चौधरी निजामुद्दीन जिसको कहते हैं शहबाज गिल साहब, ये निजामुद्दीन जो है उनको कभी बाहर नहीं आने देगा। इमरान खान साहब को ये निजाम अफोर्ड नहीं करता, वो बहुत बड़े कद का आदमी है। उस बंदे का मुकाबला ना तो मौजूदा हुकूमत के किसी नुमाइंदे से है,
نہ اسٹیبلشمنٹ میں کوئی بندہ اس کے قد کا موجود ہے. اس لیے جب مقابلہ میدان میں نہیں کر پاتے تو وہ پھر کردار کشی کرتے ہیں, وہ پھر ان کو توڑنے کی کوشش کرتے ہیں, وہ پھر ان کے جو نروز ہیں ان پر حملہ آور ہوتے ہیں, وہ ان کے اعصاب کو کمزور کرنا چاہتے ہیں, وہ ان کو کہتے ہیں تنہائی میں رکھ کے عمران خان کو توڑنا چاہتے ہیں. لیکن عمران خان نے ہر بار ثابت کیا کہ وہ اعصاب کی جنگ لڑنے والا بڑا مضبوط کھلاڑی ہے, اور عمران خان صاحب ہمیشہ کہتے ہیں کہ اعصاب کی جنگ تو میں ہی جیتوں گا, اور اس بندے نے ثابت کیا ہے, اور اس بندے نے ہمت نہیں ہاری, اس بندے نے حوصلہ نہیں ہارا. اس بندے کو جیل میں ڈالا گیا, اس بندے کا مینڈیٹ چوری کیا گیا, اس بندے کی بہنوں کو جیل میں ڈالا گیا, ان کی بیوی کو جیل میں ڈالا گیا, ان کا بھانجا ملٹری کورٹ میں ہے, ان کی پارٹی کو توڑا گیا, بدترین تشدد کیا گیا, پریس کانفرنس کروائی گئی, آئینی ترمیم کروائی گئی, ایکسٹینشن کے معاملات کروائے گئے, لیکن اس بندے کے اعصاب پر ایک رتی برابر بھی فرق نہیں پڑا. اس بندے کے اعصاب کے اوپر یہ سوار نہیں ہو سکے. وہ بندہ آج بھی پورے کانفیڈنس کے ساتھ جیل میں بیٹھ کر بات کرتا ہے, اور وہ بندہ جیل میں بیٹھ کر پورے کانفیڈنس کے ساتھ بات کرتا ہے, جبکہ حکومتی نمائندگان جو ہیں اور ان کے خلاف فیصلے دینے والے آج عوام میں جانے کے قابل نہیں ہیں اور عوام میں جانے سے گھبراتے ہیں. اس کے بعد سوشل میڈیا کے حوالے سے جو علی امین گنڈا پور نے کہا کہ جو سوشل میڈیا پر بیٹھ کر باتیں کرتے ہیں ان کی ہماری کوئی ضرورت, ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے, وہ جائیں بھاڑ میں. تو یہ انہوں نے کیوں کہا, یا تحریک انصاف کی قیادت نے جو جملے بولے جلسے کے اندر, تو ان چیزوں کو یاد رکھنا چاہیے کہ جو پاکستان تحریک انصاف کی بنیاد ہے, جنہوں نے جس بنیاد پر انہوں نے الیکشن جیتا ہے, وہ سوشل میڈیا ہے. عمران خان صاحب کا جیل سے جو پیغام آتا ہے اگر وہ پوری دنیا میں جاتا ہے تو اس کا سورس سوشل میڈیا ہے. اگر عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے کوئی مضبوط آواز اٹھتی ہے یا کوئی ٹرینڈ بنتا ہے تو اس کا ذریعہ بھی سوشل میڈیا ہے. عمران خان صاحب نے الیکشن جیتا سوشل میڈیا کی بنیاد پر. عمران خان صاحب آج عوام میں پاپولر ہیں سوشل میڈیا کی بنیاد پر. عمران خان صاحب کا میسج عوام تک پہنچتا ہے تو سوشل میڈیا کی بنیاد پر. تو سوشل میڈیا کا کلیدی کردار ہے. لیکن علی امین گنڈا پور کا یہاں پر سوشل میڈیا سے مراد شاید ان لوگوں کا تھا جو پاکستان سے باہر بیٹھے ہیں اور پاکستان میں جو میدان میں کھڑے لوگ ہیں ان پر تنقید کرتے ہیں. ایسے لوگوں کو انہوں نے ٹارگٹ کیا. شیخ افضل منور صاحب نے بھی جملہ بولا کہ جو سوشل میڈیا ہے ان کی وجہ سے ہمیں سزائیں ہوئی اور ہمیں بھگتنا پڑتا ہے. تو اس سے مراد ان کا جو مطلب تھا وہ عادل راجہ اور حیدر مادی تھے, جن کے ویلوگ کے ذریعے سے آرمی کو, ملٹری انٹیلیجنس کو ہٹ کیا جاتا ہے, اور ان کا جو غصہ ہے وہ پھر پاکستان تحریک انصاف کے بانی چیئرمین یا ان کے ورکرز پر یا تحریک انصاف پر نکلتا ہے. تو انہوں نے اس حوالے سے بات کی. لیکن جو عمران خان صاحب کا موقف تھا وہ انہیں کی بورڈ واریئرز کے نام سے یاد کرتے ہیں, اور ہمیشہ سے عمران خان صاحب نے کہا کہ جو سوشل میڈیا ہے وہ ہماری بہت بڑی طاقت ہے. آج جب علیمہ خان صاحبہ سے سوال کیا گیا سوشل میڈیا کے حوالے سے, انہوں نے کہا کہ شاید آپ کے سمجھنے میں غلطی ہوئی ہوگی, علی امین گنڈا پور کبھی بھی سوشل میڈیا کو ایسا نہیں کہہ سکتے, کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ ہماری جو حقیقی آزادی کی جنگ ہو یا پھر ہماری رہائی کے لیے آواز اٹھنی ہو یا پاکستان تحریک انصاف کا جو نظریہ ہے اس کو لوگوں تک ایکسیس حاصل کروانی ہو یا ان کا جو نظریہ ہے اس کو لوگوں تک پہنچانا ہو, پبلسٹی کرنی ہو, تو اس کا واحد سورس جو ہے وہ سوشل میڈیا ہے. تو سوشل میڈیا کے بغیر جو ہے کوئی بھی پارٹی, وہ پارٹی جو خاص طور پر سیاسی پارٹی ہے, ان کا جو رپورٹ کارڈ ہے وہ زیرو نظر آتا ہے. تو سوشل میڈیا کے حوالے سے جتنے بھی شکوک و شبہات تھے قیادت کے حوالے سے وہ آج علیمہ خان صاحبہ نے دور کرنے کی کوشش کی ہے, اور عمران خان صاحب نے ایٹ دی اینڈ جو ہے وہ حتمی کال دے دی ہے. 24 نومبر کو فائنل کال دے دی گئی ہے اسلام آباد مارچ کے لیے. اب دیکھتے ہیں پاکستان تحریک انصاف اس مارچ کے حوالے سے کیا تیاریاں کرتی ہے اور کس حد تک اس میں کامیاب ہوتی ہے. اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.